मोहतरम जनाब आफशार आलम साहब, वाइस चांसलर जामिया हमदर्द, इज़्ज़त माब अख्तर सिद्दीकी साहब, हमारे सीनियर साथी और नेशनल काउंसिल फॉर टीचर एजुकेशन के साबिक चेयरमैन प्रोफेसर मधु प्रसाद जी, हसीना हाशिया साहबा, इंस्टीट्यूट ऑफ ऑब्जेक्टिव स्टडीज के सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद आलम साहब, जामिया मिल्लिया इस्लामिया की फैकल्टी ऑफ ह्यूमैनिटीज के साबिक डीन हमारे साथी इसहाक साहब, और दीगर बहुत सारे काबिल एहतराम शख्सियात। सबसे पहले तो मैं अपने बिहाफ पर और यहाँ पर मौजूद तमाम लोगों के बिहाफ पर नाज खैर साहबा को और उनका ताउन जिन लोगों ने किया, सलीम बेग साहब को और फिरदौस को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। गालिबन अब ये इंफॉर्मेशन कॉन्फिडेंशियल नहीं होगी कि जब ये प्रपोजल की स्टेज से लेकर के और आखिर तक कई बार मुझे इसको देखने का मौका मिला, इस किताब को, और इसके कंपाइलेशन में जो मेहनत इन तमाम लोगों ने और ख़ासकर नैज़ खैर साहबा ने और आरटीआई में सलीम बेग साहब ने की, वो आसान नहीं है। बेइंतहा दिक्कत तलब, दुश्वार तलब काम है, जिसका अंदाज़ा सलीम बेग साहब ने जो वजाहत की उससे हुआ होगा। किताब का उन्वान तो है 1986 और 2016 के बीच में कितने इदारे मुसलमानों ने कायम किए, लेकिन अगर आप इसकी लिस्ट देखें तो एक तरह से 2016 तक हिंदुस्तान में कितने इदारे मुसलमान कायम कर चुके थे, इब्तदा से लेकर के अब तक आपको ये फहरिस्त भी मिल जाती है। जो एनालिसिस इन्होंने की है, और एनालिसिस एक छोटा सा पोर्शन है इस किताब का, जिसमें उन्होंने ये बताया है कि अलग अलग वक्तों में और मुस्लिम इदारों का जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ है वो कितनी बड़ी तादाद में हुआ है। और जाहिर है कि इस फहरिस्त को हम मुकम्मल नहीं मान सकते, ये एक इब्तिदा है और ये एक ऐसा काम है कि जिसको लगातार किया जाना चाहिए। इसलिए हमारी एक गुजारिश और सिफारिश ये थी मोहतरम मंजूर आलम साहब से और मोहम्मद आलम साहब से और हसीना हासिया साहबा से, कि ये जो ज़ख़ीम डेटा कलेक्ट हुआ है इसको एक डेटाबेस में कन्वर्ट करके, ताकि उसको बिल्कुल फ्री एक्सेस तो नहीं, लेकिन कुछ लोग जो रजिस्टर कराएं और उस डेटा को एक्सेस करना चाहें, एक डेटाबेस क्रिएट हो जाए और उसमें इसकी गुंजाइश रखी जाए कि जैसे जैसे दूसरे इदारे कायम होते जा रहे हैं वो भी उसमें शामिल होते जाए। जाहिर है कि ये कंटिन्यूअस काम है, लेकिन मुबारकबाद का मुस्तहिक इंस्टीट्यूट भी है और आप सब लोग भी हैं कि इस काम की एक इब्तिदा आपने की। मैं एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज में जब था तो एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज एक इतने ही जखीम, और अब जो है वो 2 वॉल्यूम तक पहुंच गई है, और ऐसे ही जो है एसोसिएशन ऑफ कॉमनवेल्थ यूनिवर्सिटीज पूरे कॉमनवेल्थ कंट्रीज के लिए, और एसोसिएशन ऑफ अमेरिकन यूनिवर्सिटीज उनके लिए निकालती हैं इस तरह की फेहरिस्त। और मजे की बात है कि जब मैं वहां था तो अक्सर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से ये मांगा जाता था कि भाई इस किताब को हमें चाहिए, जो खरीदते भी थे। और हम डेटा, क्योंकि उनका ये कहना था कि हमारे पास मिनिस्ट्री से या यूजीसी से या किसी दूसरे इदारे से इस तरह का कोई डेटा नहीं मिलता कि हिंदुस्तान में कितनी यूनिवर्सिटियां हैं और उनसे मुल्हिक कितने कॉलेजेस हैं जिनको के रिकॉग्नाइज किया गया है, जिनकी क्वालिफिकेशन को रिकॉग्नाइज किया गया है। तो इस तरह की किताबों की एक बहुत बड़ी अहमियत इस तरह से भी हो जाती है
کہ کوئی بھی شخص اگر یہ معلوم کرنا چاہے کہ کتنے ادارے ہیں، کون کون سے ادارے ہیں، اس میں نہ صرف آپ نے نمبر دیا ہے بلکہ ان کی ایک پوری فہرست ترتیب کر دی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ فہرست کے جو سورسز تھے آپ کے وہ کئی ایک تھے، اس میں کچھ ڈپلیکیشن ضرور ہوگا۔ بعد میں مجھے فردوس نے بتایا کہ اس میں سے خاصی حد تک ڈپلیکیشن کو دور کرنے کی کوشش کی گئی۔ مثلا آپ کو یوڈائس میں بھی وہ لسٹ ملے گی جو اس وقت تک 2016 تک جو ہے این سی آر ٹی اور نیپا کا ڈیٹا تھا، کیونکہ اس وقت نیپا اس کو ایڈٹ کرتا تھا۔ لیکن ان میں سے جن لوگوں نے مائنورٹی اسٹیٹس کلیم کیا اور جن کو ملا، ان کا نام جو ہے وہ نیشنل کمیشن آف مائنورٹی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں بھی شامل ہے۔ تو اس طرح کے ڈپلیکیشنز اس میں ہو سکتے ہیں، اور ایسا بالکل ممکن ہے۔ کچھ اور بھی خامیاں ہو سکتی ہیں جن کو وقت کے ساتھ ساتھ دور کیا جائے گا۔ مثلا یہ کہ جو مسلم ساؤنڈنگ نیم کے حساب سے یہ فہرست تیار کرنا کہ گویا فرقان قمر مسلمان ہے یا نہیں ہے، تو بڑا مشکل کام ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو ابھی ایک مثال دوں، ابھی چند دن پہلے اکنامکس میں نوبل پرائز کا اعلان ہوا، 3 لوگوں کو ملا، سائمن جانسن، رابنس ایلن، جیمز رابن کے نام سے، اور 3 لوگ، اس میں ایک صاحب ترکی نژاد ہیں جن کا نام سر فہرست ہے، اور انگریزی میں ان کے نام کی اسپیلنگ ہے ڈیرون، DARON، آسمو گلو، اور آسمو گلو کی جو اسپیلنگ ہے وہ ACEMGLOU، یہ ہے ان کے نام کی اسپیلنگ، آسمو گلو۔ اب یہ طے کرنا کہ یہ تو طے ہے کہ سائمن اور رابنس یہ دونوں لوگ عیسائی ہیں، ایک برٹش امریکن ہے اور ایک امریکن امریکن ہے، یہ آرمینیا کے آبائی باشندے اور اس کے بعد پھر ترکی میں آباد، اور اس کے بعد ان کے باپ یا دادا امریکہ میں سیٹل ہو گئے، تو یہ آرمینین نژاد ترکی اور امریکہ دونوں کے شہری ہیں۔ اب ان کی کتاب کا ایک عربی ترجمہ، ان کی جو کتاب تھی 2013 میں شائع ہوئی، ان کی کتاب عربی میں اس کا ترجمہ ہوا، تو اس میں ان کا نام لکھا ہوا ہے اسیموجلو، دارون اسیموجلو۔ پاکستان سے ان کی اسی کتاب کا اردو ترجمہ شائع ہوا ہے، اس میں ان کا نام لکھا ہوا ہے اسیم اوغلو۔ اچھا، مزید اس پہ جب سوچ کی گئی تو معلوم یہ ہوا کہ ترکی میں اوغلو کہتے ہیں بیٹے کو، یعنی فلاں والا، اور سی کا پروننسیشن ترکی میں جیم سے ہے، تو عجم الغلو، عجم موغلو، اور عجم کے معنی وہی ہیں جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں عربی اور عجمی کے معنوں میں، کہ جو ترکی میں پردیسی ہو، اور اگر ایران میں مطلب وہ اس معنوں میں ہے، تو یہ اشکال پیدا ہوا کہ اب اگر ان کا نام جو ہے، اچھا ان کے نام کا پہلا حصہ جو صرف کے سے لکھا جاتا ہے، وہ اس کی اسپیلنگ ہے KAMER، تو ظاہر اگر ترکی میں پڑھیں گے تو وہ قمر ہو جاتا ہے، تو قمر دارون اجموگلو، تو اشکال ہوا کہ مسلمان ہو سکتے۔ بہت تلاش کی، ابھی تک یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ مذہباً وہ کیا ہے، لیکن نام کے اسپیلنگ کے، اور صرف لنڈن بزنس اسکول میں جو ان کا ایک لیکچر ہوا تھا 2 سال پہلے، وہاں لنڈن بزنس اسکول کے ڈائریکٹر نے ان کے نام کو اجموگلو کر کے پکارا تھا۔ باقی تمام لوگ، ایون نوبل پرائز کمیٹی نے بھی آسموگلو اور آسموگلو اور آسموگلو ان ناموں سے ان کو پکارا ہے۔ تو یہ مسلم ساؤنڈنگ نیم کو آئیڈینٹیفائی کرنا بہت ہے۔ لکھنؤ میں ایک مینٹل ہاسپٹل ہے، اس کا نام نور فاطمہ ہاسپٹل ہے، بہت مشہور، لیکن یہ کہ وہ کرسچن مشن کا ہے۔ تو اس طرح کی کچھ
چیزیں آپ کو اس کتاب میں مل جائیں گی، لیکن اس سے جو محنت کی گئی ہے اور جتنی ماتھا پچی کی گئی ہے اس لسٹ کو جمع کرنے کے لیے، وہ آسان کام نہیں ہے۔ اب کچھ باتیں جو آپ کی شکایت، میرا خیال یہ کہ جو حیرانی آپ کو ہوئی 2014 سے پہلے وہ حیرانی واجب تھی، لیکن اس کے بعد حیرانی واجب نہیں ہے، یا اس کو جس طرح سے بھی جو جملہ آپ دینا چاہیں۔ مثلاً آپ سب لوگوں نے جو نیشنل کمیشن فار چائلڈ رائٹس کی رپورٹ پڑھی ہوگی، کب وہ رپورٹ آئی اس رپورٹ کو پڑھ کر کے اندازہ نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں سن اشاعت اور سن طباعت نہیں لکھا ہوا ہے۔ 2021 میں ان کے چیئرمین قانون گو صاحب نے سارے چیف سیکریٹریز کو یہ لکھا کہ تمام مدارس کو بند کر دیا جانا چاہیے، یا ان کی گرانٹ روک دی جانی چاہیے، اور ان کو کہیں پر یہ ملا تھا کہ بہار میں 7 اور فلاں جگہ 4 غیر مسلم طلبہ پڑھتے ہیں، تو ان کو وہاں سے فوراً نکال کر کے دوسرے مدارس، دوسرے اسکولوں میں داخل کرایا جائے۔ اور ایک خط ان کا ابھی اسی اکتوبر 2024 میں گیا ہے، اس میں تو ان کا کہنا ہے کہ مدارس میں طلبہ کے حقوق کا وائلیشن ہوتا ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ مائنورٹیز کو جو رعایات کانسٹیٹیوشنز میں ملی ہوئی ہیں وہ بہانہ نہیں بن سکتی، اس کو بہانہ کہتے ہیں، وہ آئین کو بہانہ کہتے ہیں، وہ بہانہ نہیں بن سکتے چلڈرن کے ہیومن رائٹس کو وائلیٹ کرنے کا۔ سوال یہ اٹھا کہ صاحب اچھا اس کا کمیشن کا جو کام ہے وہ خود وہ کمیشن یا کسی دوسرے قانون میں اگر چائلڈ رائٹس کے بارے میں کچھ بات کی گئی ہے تو اس پر کچھ اسٹڈی کرنا، اس کو انویسٹیگیٹ کرنا اور اس پر اپنی سفارش دینا۔ تو ایجوکیشن اس کے اپنے حق میں تو نہیں ہے، لیکن یہ کہ رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ میں پہلے لکھا ہوا تھا اور ابھی بھی لکھا ہوا ہے کہ اسکولوں کالجز وغیرہ میں، کالجز میں تو آتے آتے وہ بچے نہیں رہ جاتے، اسکولوں تک کے بچے، ان کے یہ دیکھنا کہ ان کے حقوق کی پامالی تو نہیں ہو رہی ہے۔ بعد میں جو 93rd امینڈمنٹ ہوا کانسٹیٹیوشن کا، اس میں رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ سے میں یہ لکھ دیا گیا کہ اس ایکٹ کا اطلاق مدارس پر نہیں ہوگا، مدرسوں پر یہ لاگو نہیں ہوگا۔ تو اب اس رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ صاحب مدرسوں کو تو خارج کر دیا گیا، لیکن مدرسوں کو بطور ادارہ خارج کیا گیا، لیکن اس میں پڑھنے والے بچوں کو تو خارج نہیں کیا گیا۔ اس لیے ہمیں یہ حق حاصل ہے کہ ہم ان بچوں کے خیرخواہ بن کر کے اور ان کی خیرخواہی کی بات اس طرح سے کریں گے کہ ان کو باقاعدہ اسکول میں شامل کر دیا جائے، کیونکہ کہیں سے وہ جو ڈھونڈ کے لائے کہ کسی کو بھی، حالانکہ کانسٹیٹیوشن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مکمل طور پر اگر کوئی تعلیمی ادارہ سرکاری مدد سے فنڈڈ ہے تو اس میں ریلیجیس ایجوکیشن نہیں دی جا سکتی، تو ان میں تو کلچرل ہیریٹیج کے نام پر آپ ساری ریلیجیس ایجوکیشن دے رہے ہو۔ مدارس مکمل طور پہ فنڈڈ نہیں ہیں، شاید 2 یا اگر 10 استاد ہوں گے تو 1-2 فنڈڈ ہیں۔ تو ان چیزوں کو لے کر کے لوگوں کے ذہن میں طرح طرح کے خوف کا آنا لازمی ہے کہ پتہ نہیں کب کون سا ڈیٹا کس مقصد کے لیے استعمال کر لیا جائے۔ پچھلے 3 سالوں سے انسٹیٹیوٹ آف آبجیکٹیو اسٹڈیز مسلمانوں کے تعلق سے کچھ ڈیٹا کلیکٹ کرنا چاہ رہا ہے سروے کے تھرو، اور ہر میٹنگ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ مناسب وقت نہیں ہے، آپ جہاں جائیں گے لوگ بھگا دیں گے، کیونکہ ان کو لگے گا کہ پتہ نہیں آپ کس نیت سے کر رہے ہیں۔ تو یہ لمیٹیشن کو رکھیے۔ اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں ہیں، مثلا ایک رپورٹ آل انڈیا سروے آف ہائر ایجوکیشن
मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन निकालती है। उसमें जितनी भी यूनिवर्सिटियां और कॉलेजेस हैं उनका पूरा एक टेम्पलेट है। हर इंस्टीट्यूशन में एक नोडल ऑफिसर है जिसका काम यह है कि उस डेटा को प्रोवाइड करे। न प्रोवाइड करें तो सर्जनिश होती है, बासपुरसी होती है मिनिस्ट्री में। उसके बावजूद सरकारी और गैर सरकारी दोनों इदारे फाइनेंशियल डेटा नहीं देते। अब उन्होंने जरूरी किया है, लेकिन अभी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटियां जो हैं अपने फाइनेंशियल डेटा नहीं देती। तो फाइनेंशियल डेटा किसी यूनिवर्सिटी का अवेलेबल ही नहीं है। अच्छा, अलग अलग चीजों से मतलब इन तरह के डेटा का होना बहुत जरूरी है। उसके लिए कोशिश होनी चाहिए ताकि उस पर पॉलिसी बन सके। मैं एक बात और बता करके अपनी बात खत्म करना चाहूंगा। अभी हम लोग कुछ एक काम कर रहे थे कोविड के हवाले से कि कोविड का असर स्कूल इनरोलमेंट पर क्या पड़ा। बहुत सारे लोगों ने इस पे काम किया है। मेरा ख्याल कोविड पर जितना काम किया गया है साइंटिफिक मॉडलिंग प्रेडिक्शन को लेकर के, तो यहाँ तो बड़े महदूद दायरे में स्कूल एजुकेशन और यू डाइस प्लस जो सरकारी इदारा है, जो सरकारी कंपाइलेशन है, उसके डेटा लिए और जब उस डेटा की एनालिसिस करनी शुरू की तो मालूम ये हुआ कि नोटबंदी के बाद एकदम से धड़ाम से इनरोलमेंट गिर पड़ा। कोविड का असर इनरोलमेंट पर उतना नहीं पड़ा जितना कि वो जो उसके पहले के जो दो शॉक थे, एक तो नोटबंदी वाला और दूसरा कौन सा, जीएसटी इम्प्लीमेंटेशन का, जो कि जिसने के नॉन फॉर्मल सेक्टर्स को बहुत किया, तो उसका असर इनरोलमेंट पर मालूम यह हुआ कि सरकारी स्कूलों में ज्यादा असर पड़ा, प्राइवेट स्कूलों में असर कम पड़ा, तादाद लोगों की कम हुई। बहरहाल वो एक सिलसिला है। लेकिन एक साहबा थी जो इनको मैं पहले से जानता था, नलनी जुनेजा अख्तर साहब, उन्हें बहुत अच्छी तरह जानते हैं। उन्होंने हमारी तवज्जो, जब वो पेपर छपा तो ये तवज्जो मबजूल कराई कि साहब राइट टू एजुकेशन एक्ट में एक प्रोविजन है कि जो बच्चे प्राइवेट स्कूलों में पढ़ेंगे उनको सरकार सरकारी स्कूलों में जो पर स्टूडेंट खर्च आता है उतना उन प्राइवेट स्कूलों को देगी। तो जब पहले 1000 बच्चे पढ़ रहे थे तो पर स्टूडेंट खर्च जो है वो कम आ रहा था। जब सरकारी स्कूलों से बच्चे निकल के आधे हो गए तो वो खर्च दूना हो गया। तो गोया हालात ये हो गए कि सरकारी स्कूलों में जैसे जैसे तलबा कम होते जाएंगे वैसे वैसे प्राइवेट स्कूलों में सरकारी मदद बढ़ती जाएगी। तो बड़े पेचीदा मसाइल हैं। जाहिर है कि इन मसाइल पर बिना आंकड़ों के, बिना डेटा के, बिना आदाद शुमार के बात करना मुश्किल है। और ये सरकार की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि ये डेटा फराहम करे। लेकिन वो डेटा हम लोगों को नहीं मिलता। किसी हद तक कुछ डेटा मिलते हैं। तो एक बार फिर आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद। एक बहुत अच्छे काम की इब्तिदा हुई है। इस किताब को आगे भी जारी रखना, क्योंकि 2016 के बाद 2024 में हम हैं तो कोई कहेगा कि 8 साल पुरानी बात तो हो गई। अब इन 8 सालों में क्या हुआ, तो इसमें तो लगातार इसको ढूंढने और ऐड करने की जरूरत पेश आती रहेगी। तो ये तो एनुअल नहीं तो कम से कम 2 साल में एक बार, 3 साल में एक बार का एक सिलसिला होना चाहिए। लेकिन बहरहाल मैं इन लोगों की हिम्मत की दाद देता हूँ। मैं इन लोगों के परसिस्टेंस की दाद देता हूँ कि तमाम जंगों से झटके खाने के बाद भी ये लोग मायूस नहीं हुए, कोशिश जारी रखी। और ये एक बहुत अहम डेटा और उसकी जितनी एनालिसिस मुमकिन थी वो हम लोगों के सामने रखी है। बहुत बहुत शुक्रिया और मुझे यहाँ मौका देने का बहुत